हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम लोग पाकिस्तान के पार्लियामेंट हाउस से आपसे मुखातिब हैं। मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs यहाँ पे मौजूद हैं। आज आसिफ अली जरदारी की स्पीच के रिबटल में आज लीडर ऑफ द अपोजिशन यानी कि मेरी स्पीच थी। सबसे पहली चीज़ ये है कि मैंने चेयर को ये गिला किया कि जिस वक्त आगाज़ हुआ सेशन का तो उस वक्त मैंने एज लीडर ऑफ द अपोजिशन उठ के चेयर की तवज्जो इस तरफ लाई कि पाकिस्तान में कल शाम बोलान एक्सप्रेस के साथ जो सान्या हुआ और हमारे साथी वहाँ पे शहीद हुए और लोगों को यरगमाल बनाया गया और बलूचिस्तान में जो आग लगी हुई है उसको मद्देनजर रखते हुए ऐवान की आम कार्रवाई को ख़त्म करना चाहिए और उसकी जगह फिल फॉर बलूचिस्तान का इशू उठा के उस पर बातचीत करनी चाहिए। बड़े अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि वहाँ पे जो चेयरपर्सन थे पटेल साहब, उन्होंने उसको फॉलो नहीं किया। क्वेश्चन आर रूटीन के तहत वो चलता रहा और वक्फा सवालात के बाद आसिफ अली जरदारी की स्पीच के ऊपर जो लीडर ऑफ अपोजिशन मेरा रद्द अमल आना था उसके अंदर बलूचिस्तान के साने के ऊपर तफसीलन बात हुई। और यहाँ पे मैं बात करता चलूँ कि मैं अपने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तरफ से, अपने पार्टी के जितने पार्लियामेंट्री पार्टी है उनकी तरफ से, अपने पार्टी के जितने ऑफिस होल्डर्स हैं और अरकान हैं और कारकुनान हैं उनकी तरफ से इस सानिया का शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। और जो हमारे जवान और उनकी फैमिलीज़ के लोग शहीद हुए हैं वो कि वहाँ पे इंफॉर्मेशन ब्लैकआउट है, अल्लाह ताला उनका दूसरा जहान गुले गुलजार करे। इस चीज़ की हम लोग शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और साथ ये डिमांड करते हैं कि इन दहशत गर्दों को कैफर किरदार तक ज़रूर पहुँचाएँ और साथ ये भी डिमांड करते हैं कि जो ये इंटेलिजेंस फेलियर हुआ उस पे जो लोग इंटेलिजेंस एजेंसीज के मुलव्वस पाए जाते हैं, जिन्होंने अपनी ड्यूटी में गफलत की, चूंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या अपोजिशन के पार्टियों के लोगों के पीछे पड़े हुए थे, उनकी आंखों के सामने से वो दहशतगर्द ओझल हुए जो कि तकरीबन 80 से 100 लोगों की नफरी वहाँ पे इकट्ठी हुई थी और उनको उन्होंने देखा नहीं, उनका ताक़ुब नहीं किया, पीछा नहीं किया। उन इंटेलिजेंस एजेंसी के लोगों को ज़रूर कैफर किरदार तक पहुँचाना चाहिए। साथ में ये भी कहता चलूँ पाकिस्तान की ख़वातीन और हज़रात कि इस वक्त हमारे मुसल्लह अफवाज के जवान और अफसरान खून का नजराना या पेश कर रहे हैं, तो वहाँ पे जो दहशत गर्दी में या दहशत गर्द हैं उनको तो हम लोग कंडेम करते हैं, पर ये इंटेलिजेंस फेलियर की वजह से भी है और इन शहीदों का खून इंटेलिजेंस एजेंसी के इन लोगों के हाथों भी है। तो लिहाजा एक डीप रूटेड एनालिसिस होना चाहिए और उन लोगों को ज़रूर कैफर किरदार तक पहुंचाएं। इसके साथ साथ पाकिस्तान में बलूचिस्तान के हवाले से बिलखसूस और खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी एक्स फाटा एरियाज में जो बॉर्डर क्रॉस करके लोग आते हैं तो बॉर्डर पे आपके कोई पटवारी नहीं बैठे हुए। जो लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं उनसे पूछा जाना चाहिए कि ये दहशतगर्द कैसे बॉर्डर थाम के आ रहे हैं। बलूचिस्तान में या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की, ईरानी पेट्रोल की स्मगलिंग होती है 550 अरब रुपए की, वो कैसे हो रही है? वहाँ पे मैंने अजला गिन के बताए अपनी स्पीच में, वहाँ पे ये नो गो एरियाज हैं और मैंने ये चैलेंज किया है कि बलूचिस्तान में जो उनके साबिक वजीर भी हैं, होम मिनिस्टर भी हैं और उनके दूसरे वज़रा भी हैं, वो खुद बलूचिस्तान असेंबली में खून के आंसू रो रहे हैं कि बलूचिस्तान में हालात इस वक्त बिल्कुल ठीक नहीं है। और यहाँ पे शहबाज शरीफ हो गया या आसिफ अली जरदारी, इनको किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है। यहाँ पे ये भी मैं कहता चलूँ
کہ ہماری قرارداد پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے تیار ہے کہ دریائے سندھ کا پانی چولستان کے ریگستان میں ڈائیورٹ کرنے کا جو منصوبہ بن رہا ہے SIFC کر رہا ہے اس کے خلاف ہماری قرارداد تیار ہے کہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ اور چھوٹے صوبوں کی مرضی کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں ہونا چاہیے. اور یہاں پہ یہ بھی میں بات کرتا چلوں کہ بلاول بھٹو کو شہباز شریف نے 7 ارب یا 9 ارب روپے ریلیز کیے تو یہی قیمت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی. سندھ کی عوام کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ بلاول بھٹو نے 9 ارب روپے لے کے تو آپ کا پانی کا سودا اس نے کر دیا ہے. یہ آپ کی جو حقوق کی جنگ ہے یہ صرف پاکستان تحریک انصاف لڑے گی. اور آخر میں یہ بات کرتا چلوں کہ سینیٹر اعجاز چودھری صاحب ہوں یا ہمارے میاں غوث صاحب ہوں، جن میاں غوث صاحب کو پروڈکشن آرڈر کے تحت یہاں پہ لایا گیا، سینیٹر اعجاز چودھری صاحب کو آج تک نہیں پروڈیوس کیا گیا. اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں اور ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس وقت پارلیمان وہ مکمل نہیں ہے، آپ کا اپر ہاؤس سینٹ مکمل نہیں ہے، آپ کی قومی اسمبلی ریزرو سیٹس آپ کی مکمل نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ بار حیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن میں اس چیز کی نشاندہی کرتا رہا ہوں، اسپیکر کو کہتا رہا ہوں کہ آپ کا سو کالڈ وزیر اعظم شہباز شریف، آصف علی زرداری، آپ کا اسپیکر، آپ کا چیئرمین سینٹ، آپ کی کابینہ، یہ سب کے سب انلیگل، غیر آئینی اور غیر جمہوری پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے ہیں. بہت شکریہ. عامر ڈوگر صاحب اوور ٹو یو. شکریہ جی. آج جس طرح عمر ایوب صاحب نے تمام پوائنٹس پر بات کی، وہاں ہم آج یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان، جس کی متنازع کردار کی وجہ سے آج فارم 47 کی بدترین عذاب کی شکل میں حکومت ہم پر قائم ہے، آج تک نئے الیکشن کمیشن کا تقرر نہیں کیا گیا. 15 جنوری کو ان کی مدت ختم ہو گئی تھی. اور اس کے علاوہ جو ہمارے ٹریبونلز میں ہماری اپیلز تھی، جو فارم 47 کے ذریعے ہمارے ممبران کو ہرایا گیا، آج یہ دوسرا پارلیمانی سال شروع ہو رہا ہے، کسی ایک اپیل کا نہ فیصلہ ہوا نہ اس کی ہیئرنگ ہوئی. یہ کتنی بڑی بدترین زیادتی، دھاندلی اور بے انصافی ہے، اور انصاف کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں. اس طرح پانی کے مسئلے کے اوپر ایک بہت بڑا کرائسس ہے. ہم نے آج قرارداد جو ہے تحریک انصاف کے ممبران نے اپنے دستخطوں سے جمع کرا دی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ کل اسپیکر اس کو ایجنڈے کا حصہ بنائے اور ہاؤس میں، تاکہ ہم اس کو لے کر سکیں اور وہ قرارداد ہم پاس کروا سکیں. اور باقی جو مسائل ہیں اس کے لیے ہم کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے، پاکستان کی عوام کی بات کریں گے. آج پوری قوم اشکبار ہے. اس وقت تک کسی کو نہیں پتا کہ جو ٹرین کا حادثہ ہوا ہے کتنے لوگ محبوس ہیں، کتنی خواتین، بچے ہمارے شہید ہوئے ہیں. اور اس وقت